अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका ट्रैवलॉगर। आज हम लोग एक ऐसे मुल्क की सैर करेंगे जहां दुनिया का एक ऐसा अजूबा मौजूद है जिसका राज हजारों साल गुजरने के बावजूद आज भी एक राज है। आज हम लोग जानेंगे कि इस मुल्क के लोगों को पट्टियों से क्यों बांधा जाता है। इस मुल्क की एक ऐसी जगह जहां अगर कोई खो जाए तो उसका ढांचा मिलना भी नामुमकिन है। एक ऐसा मुल्क जहां इंसान के सर वाला शेर पाया जाता है, और एक ऐसा मुल्क जहां इंसानों से ज्यादा बिल्लियों की हिफाजत की जाती है। हम बात कर रहे हैं हजारों साल पुराने और दुनिया में मौजूद हैरत अंगेज शाहकारों से भरे मुल्क मिस्र की। तो सफर शुरू करने से पहले जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिस्र अफ्रीका के शुमाल मशरकी कोने में वाक़ एक मुल्क है। इसके इलाके का एक छोटा सा हिस्सा मशरिक़ वुस्ता में भी शामिल है। मिस्र की सरहद शुमाल में बहीरा रोम, शुमाल मशरिक में गजा की पट्टी और इसराइल, मशरिक में बहीरा अहमर, जुनूब में सूडान और मगरिब में लिबिया से मिलती है। मिस्र ने 1952 में बरतानवी राज से आज़ादी हासिल की और 1953 में एक जमहूरिया बना जिसका दारुल हुकूमत काहिरा था। काहिरा मुल्क के शुमाल मशरिकी हिस्से में दरियाए नील के किनारे वाक़ है। ये मिस्र और अरब दुनिया का सबसे बड़ा शहर है जिसकी तारीख हजारों साल पुरानी है। काहिरा अपने मशहूर निशानात जैसे एहराम गीज़ा और स्फिंक्स के लिए जाना जाता है। एहराम मिस्र काहिरा के करीब वाक़ कदीम यादगारी ढांचे हैं। मिस्र 100 से ज़्यादा एहरामों का घर है जो फ़िरौनों और उनके साथियों के लिए मकबरे के तौर पर बनाए गए थे। इनमें सबसे ज़्यादा मशहूर गीज़ा के अजीम एहराम हैं। गीज़ा के एहरामों में 3 अहम एहराम हैं जिनमें खूफू का अजीम एहराम, खुफरी का एहराम और मेनकोरे का एहराम शामिल हैं। खुफू का अजीम एहराम, जिसे चेप्स भी कहा जाता है, गीज़ा के 3 एहरामों में सबसे बड़ा और मशहूर एहराम है। ये दुनिया का सबसे बड़ा एहराम है और कदीम दुनिया के 7 अजाइबात में से एक है, और ये वाहिद अजूबा है जो आज भी दुनिया में मौजूद है। इसे तकरीबन 2560 से 2580 कबल मसीह में तामीर किया गया। अजीम एहराम की असल ऊंचाई तकरीबन 146.6 मीटर यानी 481 फुट थी, लेकिन कटाव और वक्त के साथ साथ इसके बैरूनी सांचे के पत्थरों को हटाने की वजह से इसकी मौजूदा ऊंचाई तकरीबन 138.8 मीटर यानी 455 फुट रह गई है। इसकी बुनियाद तकरीबन 53,000 मुरब्बा मीटर यानी 13 एकड़ के रकबे पर मुहित है। मिस्र की सरकारी जुबान अरबी है। मिस्र में इस्तेमाल होने वाली करेंसी मिस्री पाउंड है। मिस्र की एक दिलचस्प और कदीम तारीख है जो हजारों साल पुरानी है। ये दुनिया की कदीम तरीन तहजीबों में से एक है जो 3100 कबल मसीह के करीब है। दुनिया का कदीम तरीन लिबास, जिसे तुरखान लिबास कहा जाता है, 5000 साल पुराना है और एक कदीम मिस्री मकबरे में दरियाफ्त हुआ। दुनिया का कदीम तरीन इत्र फिरौन के मकबरे से दरियाफ्त हुआ और ये 4000 साल पुराना है। कदीम मिस्र में हुक्मरानों को फिरौन कहा जाता था। यहाँ पर फिरौनों के मुख्तलिफ खानदानों ने हुकूमत की और उनमें तकरीबन 31 फिरौन शामिल थे, यानी कुल 31 फिरौनों ने मिस्र पर हुकूमत की। यहाँ फिरौनों की इतनी अहमियत थी कि उन्हें खुदाई हुक्मरान समझा जाता था। कुछ मशहूर फिरौनों में तुतनखमून, हत्शेप्सुत, जोसर, नार्मर और रामसेस II शामिल हैं। क्लियोपेत्रा 7 या क्लियोपेटर, जिसे आमतौर पर क्लियोपेत्रा कहा जाता है, मिस्र की बतलिमा सल्तनत की आखिरी फ़ाल हुक्मरान थी। इसने 51 कबल मसीह से 30 कबल मसीह तक हुकूमत की और ये तारीख की सबसे ज़्यादा मशहूर और ताकतवर ख़वातीन में से एक है। क्लियोपेट्रा अपनी खूबसूरती, जहानत और अंदाज की वजह से मशहूर थी। मुमताज़ रोमन रहनुमाओं, ख़ास तौर पर जूलियस सीज़र और मार्क एंटोनी के साथ उसके ताल्लुकात क्लियोपेट्रा की शोहरत की बड़ी वजूहात हैं। मिस्र की इस मशहूर खातून की खास बात यह थी कि ये मिस्री नहीं थी, बल्कि इसका ताल्लुक यूनान से था। मिस्र में गालिब मजहब इस्लाम है और आबादी की अक्सरियत मुसलमान है। यहाँ एक अहम ईसाई अक़लियत कप्ती ईसाई भी मौजूद हैं। मिस्र की आबादी का तखमीना 109 मिलियन से ज़्यादा है, जो उसे अफ्रीका और अरब दुनिया के सबसे ज़्यादा आबादी वाले ममालिक में से एक बनाता है। मिस्र एक मशहूर सियाहती मकाम है जो हर साल लाखों ज़ायरीन को अपने तारीखी मकामात बशमूल कदीम मंदिरों, एहरामों और मकबरों के साथ साथ बहीरा अहमर के खूबसूरत रिजॉर्ट्स को देखने के लिए राग़िब करता है। दरियाए नील दुनिया का सबसे लंबा दरिया है।
جو شمال مشرقی افریقہ میں تقریباً 4135 میل بہتا ہے۔ یہ وکٹوریہ جھیل سے نکلتا ہے اور اس کی 2 اہم معاون ندیاں بھی ہیں جن میں وائٹ نیل اور بلو نیل شامل ہے۔ یہ وہی دریا ہے جس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ان کی والدہ نے اللہ کے حکم سے بہا دیا تھا۔ دریائے نیل ان ممالک میں زراعت، نقل و حمل اور توانائی کے لیے اہمیت رکھتا ہے جہاں سے یہ گزرتا ہے، جو مصر جیسی قدیم تہذیبوں کو سہارا دیتا ہے۔ اسفنکس ایک افسانوی مخلوق ہے جس میں شیر کا جسم اور انسان کا سر ہوتا ہے، جو اکثر قدیم مصری ثقافت سے وابستہ ہے۔ سب سے مشہور اسفنکس گیزا کی عظیم اسفنکس ہے جو اہرام مصر کے قریب واقع ہے۔ خیال کیا جاتا ہے کہ وہ فرعون خفرے کی نمائندگی کرتا ہے اور یہ دنیا کی سب سے زیادہ پہچانے جانے والی یادگاروں میں سے ایک ہے۔ لکسر جنوبی مصر میں واقع ایک قدیم شہر ہے۔ اسے اپنی بھرپور تاریخ اور متعدد قدیم یادگاروں کی وجہ سے اکثر دنیا کا سب سے بڑا اوپن ایئر میوزیم کہا جاتا ہے۔ یہ دریائے نیل کے مشرقی کنارے پر واقع ہے اور قدیم زمانے میں تھیبس کے نام سے جانا جاتا تھا، جو نئی بادشاہی کے دور میں مصر کا دارالحکومت تھا۔ لکسر اپنے اچھی طرح سے محفوظ مندروں، مقبروں اور آثار قدیمہ کے خزانوں کے لیے مشہور ہے۔ اس کے کچھ قابل ذکر اور پرکشش مقامات میں کرناک مندر، لکسر ٹیمپل، ویلی آف کنگز اور ویلی آف کوئنز شامل ہیں۔ مصر کئی صحراؤں پر مشتمل ہے۔ ان میں 3 صحرا کافی مشہور ہیں۔ ان صحراؤں میں سہارا صحرا، ویسٹرن صحرا اور ایسٹرن صحرا شامل ہیں۔ سہارا ڈیزرٹ دنیا کا سب سے بڑا گرم ریگستان ہے۔ یہ پورے شمالی افریقہ میں پھیلا ہوا ہے، جس کا رقبہ تقریباً 9.2 ملین مربع کلومیٹر یعنی 3.6 ملین مربع میل ہے۔ یہ صحرا مصر، الجزائر، چاڈ، لیبیا، مالی، موریتانیہ، مراکش، نائجر، سوڈان اور تیونس سمیت متعدد ممالک پر محیط ہے۔ ریت کے ٹیلوں، چٹانی خطوں اور خشک مناظر کا اس کا وسیع و ریز علاقہ اسے زمین کے سب سے مشہور و معروف صحراؤں میں سے ایک بناتا ہے۔ ویسٹرن اور ایسٹرن صحرا دراصل سہارا صحرا کا ہی حصہ ہیں، کیونکہ سہارا ڈیزرٹ اتنا بڑا ہے کہ یہ کئی ممالک پر مشتمل ہے، اس لیے ویسٹرن اور ایسٹرن صحرا اپنی ایک الگ پہچان رکھتے ہیں۔ قدیم مصر میں بلیوں کو مقدس جانور سمجھا جاتا تھا، حتیٰ کہ بلیوں کو دیوتاؤں کا درجہ دیا جاتا تھا۔ ان دیوتاؤں میں سیکھمت، بیسٹٹ اور مہپٹٹ خاصی مشہور ہیں۔ بلیوں کو حفاظت کی علامت سمجھا جاتا تھا اور ان کی غیر معمولی شکار کی مہارت کے لیے بہت زیادہ اہمیت دی جاتی تھی۔ ان کی اہمیت کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ بلی کو نقصان پہنچانا یہاں تک کہ حادثاتی طور پر بھی ایک سنگین جرم سمجھا جاتا تھا۔ بلی کو زخمی کرنے یا مارنے کی سنگین سزائیں دی جاتی تھیں۔ بنی نوع انسان کے لیے پہلا 12 ماہ کا کیلنڈر مصر میں ایجاد ہوا۔ در حقیقت یہ انسانی تاریخ کا پہلا کیلنڈر تھا۔ مصری کیلنڈر میں 12 مہینے اور ہر مہینہ 30 دن پر مشتمل ہوتا تھا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ ان کے سال میں مجموعی طور پر صرف 360 دن تھے، جس کی وجہ سے سال کا موسموں کے ساتھ تعلق ختم ہو گیا۔ اس لیے کھوئے ہوئے وقت کو پورا کرنے کے لیے انہوں نے ہر سال کے آخر میں 5 دن کا میلہ منعقد کرنا شروع کر دیا۔ اس کے علاوہ قدیم مصریوں نے 65 دن کا کیلنڈر بھی ایجاد کیا تھا۔ قدیم مصر میں انسان کے مرنے کے بعد اس کے جسم سے سارے اعضاء نکال کر اسے پٹیوں میں لپیٹ کر دفن کیا جاتا تھا۔ اس سارے عمل کو ممیفیکیشن کہا جاتا تھا۔ اس میں لاش پٹیوں میں لپیٹ کر تابوت میں ڈال کر دفن کی جاتی تھی اور لاش کے ساتھ سونا، چاندی، زیورات، کپڑے اور کھانا تک دفن کیا جاتا تھا، اور یہ خیال کیا جاتا تھا کہ یہ سب مرنے کے بعد والی زندگی میں مرنے والے کے کام آئیں گی۔ مصر میں گزشتہ برسوں میں ہزاروں ممیاں دریافت ہو چکی ہیں، جن میں شاہی فرعونوں سے لے کر عام لوگوں کی ممیاں شامل ہیں۔ سب سے مشہور ممی فرعون توت عنخ آمون کی ہے جو 1922 میں دریافت ہوئی۔ سب سے نئی ممی جنوری 2023 میں قاہرہ کے قریب سکرا کے مقام پر دریافت ہوئی۔ یہ ممی ہکاپشیس نامی شخص کی ہے جو 2300 قبل مسیح میں رہتا تھا۔ تو یہ تھے مصر کے بارے میں چند ایسی حقائق جو واقعی حیران کن ہیں۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جلدی آپ کی خدمت میں ایک نئی ملک کی کہانی لے کر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔